मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक मुबारक ईद मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। एफजीएन चैनल के नाजरीन, ईद के अय्याम जारी हैं। आपको एक मरतबा फिर ईद बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह तबारक व ताला ईद की बेशुमार बरकतें हमें अता फ़रमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, हम ईद के दिन खुशियाँ बखैर रहे होते हैं, रिश्तेदारों से मुलाकात कर रहे होते हैं और हमारी कोशिश होती है कि हम हर उस शख्स को ईद मुबारक कहें या हर उस शख्स से मिलें कि जो हमसे मोहब्बत करता है, हम उससे मोहब्बत करते हैं। कोई ना कोई हमारा उससे ताल्लुक़ हो तो हम उससे ज़रूर मुलाकात करें। याद रखिए कि मुआशरे में बहुत सारे किस्म के अफराद पाए जाते हैं। जी, हमारे दोस्तों अहबाब भी हैं, हमारे वालिदैन भी हैं, हमारे छोटे भाई बहन भी हैं और भी दूर के करीबी रिश्तेदार बहुत सारे होते हैं। लेकिन साथ ही में एक तबका हमारे मुआशरे में वो भी होता है कि जो ज़्यादा हमारा खुशियाँ देने का मुस्तहिक होता है। जी हाँ, वो ये चाहते हैं कि हम उनके पास बैठें, उनके साथ भी ईद सेलिब्रेट करें, उनसे भी हम कुछ दिल की बातें करें, उनकी भी सुनें। वो कौन लोग हैं कि जो खुशियों के ज़्यादा मोहताज होते हैं, जो इस बात के ज़्यादा गोया कि मुतमन्नी होते हैं कि उनके साथ में ईद की खुशियाँ मनाई जाएँ। जी हाँ, वो लोग हैं स्पेशल पर्सन्स। हमारे माशरे का वो तबका कि जिनको भी जीने का हक़ है, ईद की खुशियाँ मनाने का पूरा पूरा हक़ है और ये भी इस बात के मुस्तहिक है कि इनके साथ में मिलकर खुशियाँ मनाई जाएँ। मेरी मुराद है स्पेशल पर्सन्स जो आँखों से माज़ूर हैं, जो कानों से माज़ूर हैं, आँख से देख नहीं सकते, कानों से सुन नहीं सकते। जी हाँ, कुछ अफराद ऐसे भी होते हैं कि जो अपने पाँव से चल नहीं सकते या हाथों से काम नहीं कर सकते। तो आज एफजीएन टीम ने ये प्रोग्राम रखा है आपके लिए कि हम भी स्पेशल पर्सन्स को अपने प्रोग्राम में इनवाइट करें और माज़ूर अफराद के साथ में ईद सेलिब्रेट करें। अल्हम्दुलिल्लाह, दावत इस्लामी का ये ख़ासा है कि दावत इस्लामी मुआशरे के किसी भी फ़र्द को भूलती नहीं है। जो मुसलमान हैं उसका ख्याल रखती है। अल्हम्दुलिल्लाह, दावत इस्लामी इंडिया का एक पूरा डिपार्टमेंट इनमें काम कर रहा है और उन्हीं इस्लामी भाइयों के ज़रिए हमने चंद इस्लामी भाइयों को यहाँ पर जमा किया है। इंशाअल्लाह इनके साथ कुछ खुशियों भरी बातें करेंगे, कुछ ऐसी भी बातें करेंगे जो इनकी ज़िंदगी में बहुत ख़ास हुई है और हाँ, कुछ ऐसी बातें भी करेंगे कि जो इनकी दिल की बातें हैं, शायद ये आज तक किसी से शेयर ना कर सके हों। इंशाअल्लाह इस प्लेटफॉर्म पर इनको बोलने का मौका मिलेगा। नाते मुस्तफ़ा भी होंगी, मदीने की बातें भी होंगी और एक और अहम बात वो ये है कि इंशाअल्लाह ये ईद कैसे मनाते हैं, इनकी जो इंटरेस्टिंग एक जर्नी है, इनकी कुछ इस तरह की बातें हैं, वो भी आप तक पहुंचाएंगे। ये भी एहसास दिलाने के लिए कि अल्लाह पाक ने हमको जो नेमतें दी हैं, हम उनकी कद्र कर रहे हैं या नहीं और हम किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यकीनन मुझे देखने सुनने वालों में तकरीबन ऐसे अफराद होंगे कि जो देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं, चल भी सकते हैं, अपने हाथों के ज़रिए काम भी कर सकते हैं। लेकिन मेरे साथ इस वक्त जो लोग मौजूद हैं, जो इस्लामी भाई मौजूद हैं, इनमें से कुछ वो हैं जो सुन नहीं सकते, कुछ वो है जो देख नहीं सकते, कुछ लोग वो हैं जो पेड़ से माजूर हैं। इनकी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है ये भी आप तक पहुंचाना है। मकसद ये नहीं है कि हम इनकी माजूरियत को बताएं, मकसद ये है कि हम भी अल्लाह तबारक व ताला की नेमतों का शुक्र अदा करें जो हमारे पास मौजूद हैं। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और इनका तारुफ भी आपको पेश करते हैं। सबसे पहले तो जितने इस्लामी भाई आप तशरीफ़ लाए हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह, बड़ी बड़ी दूर से आप तशरीफ़ लाए हैं। वो तो हम आपके हाथ में माइक देंगे तो आप बताएंगे आप कहाँ कहाँ से आए हैं। आप सभी को भी ईद बहुत बहुत मुबारक हो। वाह वाह वाह, माशाअल्लाह। अच्छा, मैंने आप इस्लामी भाइयों को देखा ना, आप लोगों में जोश बड़ा ज़बरदस्त होता है ना? जोश भी होता है, जज्बा भी होता है। जब आप कुछ पढ़ने पर आते हैं तो बोलते ना कि सब पीछे रह जाएं। अच्छा, मुस्कुराने पर आते हैं तो फिर ऐसा मुस्कुराते हैं कि लगता है कि आप ही मुस्कुराते हो, है ना? देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा मुस्कुरा रहे हैं आप लोग। अच्छा, जो नहीं मुस्कुरा रहा है वो भी मुस्कुराए, माशाल्लाह। अल्लाह पाक सलामत रखें। तो चलें यहाँ से शुरू करते हैं। जिनके हाथ में माइक है वही उठाएं और बताएं कि आपका नाम क्या है, आप कहाँ से हैं। आप आपके हाथ में माइक है, आप बोलिए जी।
بیٹھ کریے بیٹھیے. جی جی, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام شمسالدین محمد قاسم مارکنڈے ہے. اچھا ماشاء اللہ, کہاں سے ہیں آپ؟ ہم تارا پور سے ہیں, تارا پور رفاعی مول. اچھا ماشاء اللہ, کیا بات ہے. چلیں پاس والوں کو مائک دے دیجیے آپ. جی آپ بھی بتائیں جی صاحب, کیا نام ہے آپ کا, کہاں سے ہیں آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ میرا اللہ نام وبرکاتہ. توفیق نثار شیخ ہے. میں مہاراشٹر کے پالگھر حدود سے شرگاؤں گاؤں سے آیا ہوں. ارے واہ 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 واہ, کیا بات ہے. آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں ایک مرتبہ, پھر خوش آمدید. ماشاء اللہ. جی ماشاء اللہ. ٹھیک ہے, آپ کے آگے والے اس ٹائم ان کو مائک دے دیجیے, ادھر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو دے دیجیے. ہاں ماشاء اللہ, کیا بات ہے. جزاک اللہ جزاک اللہ. ماشاء اللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد صادق محمد قاسم مارکنڈے. ارے واہ واہ واہ, ماشاء اللہ. آپ کو بھی عید بہت بہت مبارک. بہت آپ کو بھی جزاک اللہ جزاکم اللہ خیر فی کیا بات ہے, الدارین. آپ نے امامہ شریف بھی باندھا ہوا ہے, اور ماشاء اللہ کب سے باندھ رہے ہمارے ہیں امامہ آقا شریف؟ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. داڑھی بھی ہے, امامہ بھی ہے, کیا بات ہے مدینے کی. اللہ قبول فرماوے. اللہ ماشاء قبول اللہ, فرماوے. آمین آمین. اور بھی آپ سے باتیں کریں گے, اور بھی اسلام بھائیوں کو دیتے ہیں مائک میں. لے لوں آپ سے؟ جی جی. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آپ بتائیں آپ کا نام کیا ہے, آپ کہاں سے ہیں؟ محمد عمران محمد شیخ. اچھا محمد عمران صاحب, ماشاء اللہ. کہاں سے ہیں آپ؟ تاراپور. تاراپور سے ہیں. چلیں ماشاء اللہ, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ پاک خوب برکتوں سے نوازے. ان کو مائک دے دیجیے. ماشاء اللہ. اچھا ہے نا, دیکھو سب کا تعارف بھی ہو رہا ہے, سب کے لیے دعائیں بھی ہو رہی ہیں. بھیونڈی سے آئے. نام کیا ہے آپ کا؟ مختار شیخ. مختار شیخ, بھیونڈی سے. آپ بھی ممبئی کے ہیں, ماشاء اللہ. اور بھی باتیں کریں گے آپ سے, ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آپ بھی بتائیں اپنے بارے میں کچھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رفیق اتاری ہے. کیا نام ہے؟ محمد رفیق اتاری. محمد رفیق اتاری. کیا بات ہے. میرا سے آیا ہوں. ارے واہ واہ, ملاڑ سے, میرا روڈ سے. میرا روڈ سے آئے. واہ واہ واہ, ماشاء اللہ. ویلکم کہتے ہیں آپ کو ایک مرتبہ پھر, ماشاء اللہ. خوش آمدید. اور آپ کا نام کیا ہے؟ اللہ, یہ وہ اسلامی بھائی ہیں کہ جو بول نہیں سکتے. اچھا آپ کا نام؟ آپ بھی نہیں بولیں گے. آپ بھی نہیں بولیں گے. آپ بھی نہیں بولیں گے. یہ وہ 5 اسلامی بھائی ہیں کہ جو اپنی زبان سے اپنا نام نہیں بتا پائیں گے. چلیں, ہمارے یہ اسلامی بھائی انشاءاللہ بتا دیں گے. ان سے تو ہم نے پوچھ لیا ہے, اور یہ انشاءاللہ اشاروں میں بتائیں گے, ٹھیک ہے. لیکن دیکھو یہ تو ہے نا کہ آپ اگر بول نہیں سکتے تو کیا ہوا, آپ اشارے تو کر سکتے ہیں. آپ کے پاس ہاتھ تو ہے نا, تو کوئی بات نہیں, آپ اشاروں میں نام بتا دیں, ہم ان سے سن لیں گے. آپ اشاروں میں نام بتا کر یہ آپ کو انشاءاللہ سمجھ لیں گے, یہ ہم کو بتا دیں گے, ٹھیک ہے انشاءاللہ. جی آپ بتائیں نام ان کا, ان اسلامی کا نام کیا ہے؟ جی عبد الواحد بھائی. ارے واہ ماشاء اللہ. جی ان کا نام؟ کیا بات ہے, اشاروں میں نام بتا رہے ہیں. ان کا نام کیا ہے؟ ان کا نام طلحہ ہے. کیا بات ہے ماشاء اللہ. مجلس کا بھی اس میں کمال ہے کہ سب بولنے والوں نے بھی اشارے سیکھ لیے ہیں. ماشاء اللہ. مزمل بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. واہ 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 ماشاء اللہ. میری طرف سے ان کو عید مبارک بھی کہہ دیں, خوش آمدید بھی کہہ دیں. ارے واہ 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, کیا بات ہے. جی ان کا نام؟ ارے واہ عمران بھائی. واہ واہ, عمران بھائی بھی تشریف لائیں. ویلکم عمران بھائی, آپ کو خوش آمدید, اور آپ کو بہت بہت عید مبارک. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا عید مبارک کیسے بولتے ہیں آپ لوگ؟ عید مبارک کیسے بولتے ہیں اشارے میں؟ کیسے بولتے عید مبارک؟ ماشاء اللہ. سب پانچوں کے پانچوں اگر آپ عید مبارک دینا, ان کو بتائیں نا عید مبارک کیسے بولتے ہیں. ارے واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, کیا بات ہے. عید مبارک ہو. کیا بات ہے. اور جو آخر میں بیٹھے ان کا نام کیا ہے؟ ہاں ارے واہ, ارمان اتاری. اچھا اربان اتاری. اچھا اتاری بھی اشاروں میں بتائے انہوں نے. واہ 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 جی, کیا بات ہے. ہم سب تو نسبتوں والے ہیں. ہاں جی, اور امیر اہل سنت سے ہماری نسبت جڑ گئی تو پھر تو سب ہم فضیلت والے ہو گئے نا. سبحان اللہ. امیر اہل سنت کتنی پیاری شخصیت ہے کہ امیر اہل سنت نے ہم سب کو یہاں پر جمع کروا دیا نا. کس کا فیضان ہے یہ؟ امیر اہل سنت کا فیضان ہے. الحمدللہ. امیر اہل سنت کا جتنا شکریہ ادا کیا جائے اتنا کم ہے کہ امیر اہل سنت نے ہم کو یہ ڈپارٹمنٹ بھی دیا, FGN چینل بھی دیا, اور آج ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ہے نا. جاری رہے گا. ارے اس میں ذرا اس میں لگائیں نا, مائک میں لگائیں نا نعرے. یہ لیجئے.
फैजान अत्तार जारी रहेगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चलें, ये आपका तारुफ तो हो गया, इंट्रोडक्शन भी हो गया, और माशाअल्लाह आपने बताया कि आप कहाँ से हैं, क्या है। अब हम आगाज़ ही इंशाअल्लाह आपकी कुछ चीज़ों से करते हैं, और हम चाहते हैं कि आप बताएं। देखिए, ये प्रोग्राम ना आपका है, हम तो बोलते रहते हैं, ये प्रोग्राम आपका है। जो बोल सकते हैं वो बताएं। ईद का दिन आप कैसे गुजारते हैं, क्या अंदाज़ आपका ईद गुजारने का होता है, ठीक है। फिर इंशाल्लाह और भी आपसे सवालात करेंगे। अच्छा नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताता चलूँ, माशाल्लाह इस प्रोग्राम की ज़ीनत इसी डिपार्टमेंट के निगरान, मेरी मुराद है सैयद इख्तियार बापू शरीफ भी हमारे साथ जलवागर हैं। इंशाल्लाह इनकी भी मदनी फूलों का सिलसिला होगा, इनके भी कुछ तजर्बात हम आप तक पहुँचाएँगे और बताएँगे कि इन इस्लामी भाइयों में दावत इस्लामी किस तरह काम कर रही है, किस तरह दावत इस्लामी ने इन इस्लामी भाइयों में इनकलाब बर्पा किया हुआ है। तो इंशाल्लाह आप साथ में रहिएगा, इनके भी मदनी फूल होंगे, और अल्लाह ने चाहा तो इनके साथ भी हम बातचीत करते रहेंगे इंशाल्लाह। आप तैयार हैं ना हमारे साथ बातचीत करने के लिए? सबकी आवाज़ नहीं आई है। इंशाल्लाह आप इनका इशारों में सिलसिला बिल्कुल जारी रहे ना। आप पूछे ना, बात करने के लिए आप एग्री हैं हमारे साथ, रेडी हैं? माशाल्लाह, क्या बात है, माशाल्लाह। अल्लाह पाक सबको सलामत रखे जी। तो सबसे पहले आप ही बताइए, किस तरह आप ईद मनाते हैं, ईद का दिन कैसा गुजरता है, क्या स्केड्यूल होता है, बताइए कुछ। हम बताएं? बिल्कुल बताइए जी, माइक आपका है, आप माइक के हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला। हम ईद मनाते हैं, गरीबों यतीमों के साथ में मुसाफा करते हैं, दोस्त अहबाबों से मुसाफा करते हैं, हाँ रिश्तेदारों से मुसाफा करते हैं, हाँ, दोस्त अहबाब और अड़ोस पड़ोस के लोगों से मुसाफा करते हैं, वाह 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 वाह। और अच्छे से हमारे ईद मनाते हैं। वाह, और ईद वाह। मनाने के बाद में हम कब्रिस्तान पर जाते हैं, हमारे हाँ। मुर्दों के इसाले सवाब भी करते हैं। वाह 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 वाह, क्या बात है। आप तो वो सारी चीजें कर रहे हैं कि जो एक आंख वाला भी करता है। हाँ जी, माशाअल्लाह, कितने एक्टिव रहे हुए हैं ना। वो सारी चीजें आप कर रहे हैं जो आंख वाला करता है। अल्लाह ने अल्लाह की अता है, वाह वाह अल्लाह की अता से हम करते हैं। बाकी माशाअल्लाह। हमारे में क्या, खाक मुझ में कुछ कमाल रखा है, मेरे मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है, वाह वाह वाह, और मेरे ऐबों पर पर्दा डालकर हाँ। मुझे अच्छों में डाल रखा है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। अच्छा चले, आपसे एक सवाल कर लेता हूँ। आज ईद का दिन है ना। जी, जी। और जैसे घर में जो छोटे होते हैं ना, उनकी ख्वाहिश होती है कि हम अपने घर के बड़ों से ईद लें, ईदी लेना, ईदी लेने का सिलसिला होता है। अगर आपके लिए ये ऑफ़र हो कि आज ईद का दिन है और आपको ईदी लेनी है, अच्छा ईदी किससे लेनी है? ईदी लेनी है जिनके सदक़े में सबको ईदियाँ मिल रही हैं, बल्कि जिनके सदक़े में हमको ईद मिली है, जी जी जिनके सदक़े में हमको रमज़ान मिला है, जी, जी, सुभान जिनके अल्लाह, सदक़े में हमको इस्लाम मिला है, जी जी। हमारे प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वसल्लम। आपको ईदी लेनी है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, तो आप क्या लेंगे? हमारे आका से ईदी लेना है तो मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ेंगे, सुभान अल्लाह, हमारे आका से इल्तिजा करेंगे कि आका हमारी बख्शिश फरमा दो, वाह हमें दुनिया और आखिरत की भलाई नसीब फरमा दो। इस तरीके से हम दुआ करेंगे, आका की बारगाह में इल्तिजा करेंगे, फिरियाद करेंगे। वाह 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 वाह। लेकिन एक सवाल करूँ मैं आपसे, जी आपने बख्शिश मांग ली, आपने दुनिया व आखिरत में कामयाबी मांग ली, लेकिन मेरा एक सवाल है, आपकी आंखें नहीं है तो क्या आप आंखों की रोशनी नहीं मांगेंगे? आंखों की रोशनी का अभी हमें दुनिया नहीं देखनी है, अब तो बस एक ही दिन है, मदीना देखो। हाय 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 हाय, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये हुई ना मोहब्बत वाली बात। हाय हाय हाय। नाजरीन, आप देखिए कि यानी जिसके पास कोई चीज़ नहीं होती है, जो जिस प्रॉब्लम में होता है, सबसे पहले वो अगर सॉल्यूशन उसको मिलता है तो वो क्या बोलता है, मेरी ये प्रॉब्लम दूर हो। लेकिन इनकी मोहब्बत देखें, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इनका एक लगाव देखें, का आंखें क्या मांगे, क्या दुनिया देखनी है ना। आखिरी उम्र है क्या रौनक़े दुनिया देखूं, अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखो। माशाअल्लाह, क्या बात है, क्या बात है, माशाअल्लाह। बड़ी इश्क भरी बात ये स्टार्ट हो चुकी है। चलें, आपके पास वाले इस्लाम भाई से भी हम पूछते हैं। लीजिए, आप माइक पकड़ लीजिए। माशाअल्लाह। चलें, आप बताएं, ईद कैसे मनाते हैं, कैसा दिन गुजरता है, क्या खाते हैं, पीते हैं, खिलाते हैं, आप कुछ बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सुबह में उठते हैं, नमाज़ पढ़ते फजर की, और दोस्त अहबाब से मिलते हैं, और मस्जिद में जाते हैं, नमाज खुतबा अदा करते हैं, और फातिहा दरूद करते हैं कब्रिस्तान में जाके, और सिर खुरमा खाते, और बच्चे लोग से मिलते, झूलते, और वो ईद मुबारक मिलते हैं। अरे वाह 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 वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आपके पास वाले इस्लाम भाई को भी दीजिए माइक, आप भी बताएं कुछ अपने बारे में। हाजी साहब,
अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि जी। वबरकातुहू। ईद के दिन सुबह में फजर की नमाज अदा करने के बाद घर में गुस्ल वगैरह लेक से फारिग होकर एक या तीन खजूर वगैरह नोश फरमा कर शीरखुरमा खाकर मस्जिद की तरफ मस्जिद में नमाज ईद अदा करने के बाद सब से मुसाफा मुआयना करते हैं और सबसे खुश अखलाकी से और खुश मिजाजी से मिलकर ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं। वाह वाह उसके बाद दुआओं की दरख्वास्त करते हैं। हाँ उसी तरह घर पर आके बड़ों को सलाम और सलाम और कलाम से उनके लिए से दुआएं की दरख्वास्त करते हैं वाह, और छोटों पर शफाकत करते हैं। वाह, उसके वाह। बाद हमारे मरहूमिन वालिदैन के लिए दुआ के लिए कब्रिस्तान तशरीफ ले जाते हैं। क्या इसी बात है। तरह से पूरे दिन भर हम दरूद शरीफ का जिक्र और अस्कार करते रहते हैं। इसी तरह हम हमारे रोज़ों की मकबूलियत के लिए अल्लाह ताला से रो कर गिड़ा कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में वाह, वाह, दुआ वाह। करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत हमारी जो फराइज है वाह, उसमें वाह, हमारी वाह। कमी हो गई उन्हें माफ़ फरमाकर क्या हमारे बात। रोज़ों को और जिक्र और अस्कार को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या क्या प्यारी बात कही ना इन्होंने, माशाल्लाह कितने जज्बात में इन्होंने बात कही। अल्लाह पाक आपकी सारी इबादतों को कबूल फरमाए। आमीन, अच्छा, आपसे अल्लाहुम्मा सवाल ये है, देखो अब आप, लेकिन देखो इसमें मैं आप सारे इस्लामी भाइयों को अर्ज, जो देख नहीं सकते, सुन सकते हैं, चल सकते हैं, बोल सकते हैं, लेकिन देख नहीं सकते हैं, मैं आपसे अर्ज करूंगा कि देखिए ये रोल मॉडल है ना आपके सामने। कई लोग ऐसे हैं कि जो देख नहीं सकते तो फिर वो इस तरह के काम नहीं करते, नमाजें अदा नहीं करते, मस्जिद तक नहीं जाते, इबादतों में अपना वक्त नहीं गुजारते। तो देखिए आपके साथ में मिसाल है ना, माशाल्लाह मस्जिद भी जा रहे हैं। अच्छा, जाते ना आप नमाज ईद कहाँ अदा करते हैं? नमाज की हमारी पाबंदी है अल्हम्दुलिल्लाह। अरे वाह, और कैसे? जमात अदा करने की कोशिश करते हैं। माशाल्लाह। मस्जिद में कैसे जाते हैं आप? मस्जिद में कोई ना कोई इस्लामी भाई घर से निकलता हो तो कोई ना कोई सहारा देकर मुझे मस्जिद तक पहुंचा ही देता है। करने वाले मिल ही जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी आसानी। यही अच्छा, नहीं, कभी ऐसा हुआ कि आप बाहर निकले लेकिन आपको कोई नहीं मिला तो फिर आप अकेले पहुंच गए? अकेले मैं अंदाजन से इसका स्टिक का सहारा लेके चला जाता हूँ। अल्लाह और हकीकत ये एक बात है कि मेरे कई बगैर ईमान वाले वो भी मुझे सहारा देकर मस्जिद तक पहुंचाते हैं। अल्लाह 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 ताला उनको ईमान की दौलत अता करे। प्यारे इस्लामी भाइयों, जो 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 देख सकते हैं, मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, आज ईद का दिन है, मैं कसम खाकर ये कह सकता हूँ कि इन इस्लामी भाइयों के साथ में बैठकर जो कैफियत होती है ना, वो बिल्कुल जुदा हो जाती है। जिनको अल्लाह पाक ने आँख वाला बनाया, अरे अल्लाह पाक ने आपको तो आँख दी है ना, आप तो देख सकते हैं ना, आप रास्ते में तो सही से चल सकते हैं ना, आप नमाजें पढ़ो ना। कैसा जज्बा है, बाहर निकल जाते, कोई भी सहारा दे देगा, कोई भी पहुँचा देगा, कोई ना हो तो फिर मैं खुद ही मस्जिद में चला जाता हूँ। ये जो जज्बा है, ये जो जज्बा ईमानी है, ये जो इबादत का जज्बा है, ये बड़ा कमाल का है, बड़ा शानदार है। बल्कि मुझे बहुत से बोलते हैं, कुछ लोग बोलते हैं कि ऐसी तकलीफ हो तो ना आया करो। हाँ। लेकिन मैं सोचता हूँ फर्ज जमात का सवाब क्यों मैं छोड़ूं। इस वजह से अल्लाह। मुझे मस्जिद में जाना और सुकून मालूम होता है। सुभान अल्लाह, जमात से सुभान नमाज अल्लाह। अदा करना। क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह पाक, आप दुआ भी कर दे हमारे लिए, आज ईद का दिन है, जब ये प्रोग्राम देखा जा रहा है, आप दुआ कर दे कि अल्लाह पाक हमको भी ऐसा जज्बा अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाह पाक सारे मुसलमानों को नमाजी बना दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें आपसे भी वही सवाल कि अगर आज आपसे अजय साहब, आज आपसे भी, कि आप जब मदीने पाक में होंगे और आप कहीं होटल पर, अल्लाह करे ना ऐसा हो कि आप ईद का दिन हो और आप मदीने पाक में हो, होटल में हो, और आपको भी ये हो कि आप आज जिस होटल में हैं बिल्कुल करीब में ही 500-600 किलोमीटर यानी 500-600 मीटर दूर ही हुजूर अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक है। आपको एक खुशखबरी सुनाई दे तो क्या आप कैसे जाएंगे, क्या मांगेंगे, कुछ बताएं? बस या रसूल अल्लाह, मुझे आपके कदमों में मदफन हो जाए, मेरा दिल दम वही निकले, बस यही इल्तिजा है, मैं वही इल्तिजा करूंगा। बस वो दिन मुझे वही दिन देखना है। बस यही इल्तिजा करूंगा, मैं अल्लाह से दुआ करूंगा, बस मुझे उनका दीदार हो जाए, बस उनके कदमों में मुझे मौत आ जाए। हाय हाय हाय, क्या बात है, क्या बात है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक, अच्छा हुजूर तो हर बात पर कादिर है ना, हुजूर जिसको जो चाहे अता कर दे। अच्छा, हम वाक़यात जब पढ़ते हैं ना, आपसे भी अर्ज़ करूँगा, नाज़रीन से भी अर्ज़ करूँगा, जब हम वाक़यात पढ़ते हैं ना तो देखते हैं कि किसी सहाबी का पाँव टूट गया, वो हुजूर की बारगाह में आए, हुजूर ने लुआब लगाया, हाथ लगाया, उनका पेट ठीक हो गया। अच्छा, हुजूर अलैहिस्सलाम का मौजिज़ा ये भी ज़ाहिर हुआ कि जिसकी आँख नहीं थी, आँख की बिनाई चली गई थी, हुजूर की बारगाह में आए,
बिनाई की, इल्तिजाएं की, दुआएं की, उन्होंने लुआब दहन लगाया, उनकी आंखें आ गई। बेशक तो हुजूर तो इस बात पर कादिर हैं कि जब चाहें जिसको आंखों से नवाज दें, बेशक बेशक जब चाहें किसी को पैर की दौलत से नवाज दें, है ना, उसका टूटा हुआ पैर ठीक हो जाए। तो माशाल्लाह आप भी अगर इल्तिजाएं करेंगे, दुआएं करेंगे तो हुजूर ज़रूर सुनेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको भी ईद के दिन मदीना तैयबा की हाज़िरी अता फरमाए माशाल्लाह जाएगा। तो माइक ये की है, चले मैं माइक ले लेता हूँ। माशाल्लाह बहुत अच्छा बोला आपने, ख्वाहिश का इजहार भी किया। चलें इनके बारे में आप कुछ बताएं जो इस टाइम पे बैठे हैं, क्या नाम है इनका, कहाँ से। अच्छा मुझे अभी प्रोग्राम से पहले बताया कि माशाल्लाह भी उम्रा करके भी आए ना, ये यही इस टाइम है ना, उम्रा करके आए। अरे वाह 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 माशाल्लाह। अरे इनसे पूछे ना, तलहा भाई से पूछे, उम्रा करके आए हैं, कैसा लगा है, क्या फीलिंग्स हैं। बापू अगर आप इरशाद फरमाते रहे कि क्या बोल रहे हैं। वो पूछ रहे हैं, सवाल कर रहे हैं अच्छा कैसा लगा आपको। हाँ उम्रा किया, बहुत खुशी हुई, मैंने देखा माशाल्लाह खड़े हो गए। हाँ नहीं नहीं बैठ के बताएं, बस आप बताते रहे कि क्या बोल रहे हैं। हाँ उम्रा के लिए जी बहुत खुशी हुई, खाना वाह, काबा को देखा माशाल्लाह, वाह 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 देख के मैं हैरान हुआ, बहुत खुशी हो रही थी। माशाल्लाह। दिल अल्लाह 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 अल्लाह। जाते में तो दिल बहुत खुश हुआ माशाल्लाह, लेकिन आने में तो जाहिर सी बात है वो गम, जब घर आया तो बड़ा गम था। वैसे मदीना देखा तो बहुत खुशी हुई अल्लाह माशाल्लाह। मक्के की हाज़िरी हुई, मदीने की हाज़िरी हुई, वहाँ नमाजें भी अदा करी, आका पर दुरूद भी भेजा। वाह वाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा हुजूर से क्या बातें की, क्या क्या अर्ज की, क्या अर्ज किया है क्या इरशाद फरमा रहे हैं। अब्बा अम्मी के लिए परेशानी दूर हो जाए, इस तरह की दुआएं करी कि मदीने मुनव्वरा में ही मौत नसीब वाह हो। वाह वाह क्या बात है। वो समझते हैं बोलिया सबकी। हाँ, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनकी भी सुनते हैं जो बोल नहीं सकते हैं, बोलने वालों की भी सुनते हैं, जो नहीं बोलते उनकी भी सुनते हैं, जो बोलना नहीं जानते उनकी भी सुनते हैं। क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या बात है। मदीना पाक की इनको हाज़िरी बहुत बहुत मुबारक, हमारी तरफ से, सबकी तरफ से बहुत बहुत मुबारक, है ना। बल्कि हम सब ख्वाहिश करेंगे कि हुजूर हम सबको एक साथ मदीने बुलाएं, और आने वाली जो ईद का दिन हो अल्लाह करे कि हम सब मदीने में हों। कैसा मज़ा आएगा ना इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह राका से फिर ईदी भी ले रहे हो। बिल्कुल बिल्कुल ईदी भी लेंगे, और इंशाअल्लाह बड़े बेहतरीन अंदाज में ईदी लेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा हम सोच रहे थे कि ये ऐसे बता रहे हैं कि माशाल्लाह अल्लाह ताला की जाहिर सी बात हिकमत है, जिसको जो मिला है, जितना मिला है उसी पे राज़ी रहना है, और इसी में अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र भी अदा करना है। तो ये कई गुनाहों से भी तो नदीम भाई बच गए हैं, गीबतों से बच गए हैं, दूसरों की गंदी बातों सुनने से बच गए हैं, गानों से बच गए हैं। ठीक है, अगर इधर तरफ आ जाए जो देख नहीं सकते वो फिल्में ड्रामों से बच गए हैं, गंदे गंदे मनाजिर से बच गए हैं। इतना बड़ा एहसान है कि हमारे नामाए अमाल में ये जो गुनाह आ सकते थे वो हम महफूज हो गए। क्या बात है, बहुत प्यारी बात की तरफ आपने तवज्जो दिलाई सैयद साहब, और मैं समझता हूँ कि ये वही बात है कि जो हम सबको याद रखनी चाहिए। सही। और अगर कोई चीज़ ना हो तो उसके बारे में हमको शिकवे शिकायत नहीं करने चाहिए। जी बापू आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि कुछ चीज़ों का ना होना ही हमारे हक़ में बेहतर होता है। ठीक है, माशाल्लाह बड़ी प्यारी बात है। नाज़रीन आज ईद का दिन है, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये होना चाहिए, ये बात हमारे जहन में रहना चाहिए। किसी ने बड़ा एक अच्छा कॉल नकल किया था, उन्होंने कहा था कि जो हासिल है उसको पसंद कर लो, जो हासिल नहीं है उस पर नाराज़ होने के बजाय, उस पर शिकवा करने के बजाय जो हासिल है उसे पसंद कर लो, तो इंशाल्लाह ज़िंदगी खैर से गुजरेंगी। तो अल्लाह पाक ने जो नेमतें दी हैं उस पर शुक्र अदा करें, उसी को अपनी पसंद बना ले, तो इंशाल्लाह ज़िंदगी जो है ना वो हम इंजॉय करते रहेंगे, खुशियों में गुजारते रहेंगे। ठीक है इंशाल्लाह। चले मज़ीद भी बात करते हैं। और कौन इस्लामी भाई जो पीछे बैठे उनके बारे में कुछ बताएं, उनका नाम क्या है, क्या करते हैं। अरबान भाई, ठीक है, अत्तारी अरबान अत्तारी साहब, माशाल्लाह। वाह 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 वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या बोल रहे हैं, क्या इरशाद फरमा रहे हैं। अमीर अहले सुन्नत से मुरीद है अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, उम्रे पे गए हैं, जा चुके हैं ये। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। बचपन में ही उम्रा हो गया था ऐसा बता रहे हैं। 2017 में बता रहे हैं। अच्छा 2017 2017 में उम्रा हो गया था। ठीक है माशाल्लाह।
हाँ ठंडक थी वहाँ, बहुत ठंडी ठंडी प्यारी प्यारी नाज़रीन हवा। कैफियत देखें आप मुझे लगता है कि आप सुन नहीं रहे लेकिन उनकी कैफियत को आप फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। वाह वाह वाह, 7 क्या चक्कर लगाए खाने काबा के, दुआ कर रहा हूँ मैं। है है हाँ देख रहा हूँ, है बहुत खूबसूरत है वाह वाह माशाअल्लाह, चारों तरफ ठंडी ठंडी हवाएं, वाह वाह वाह, माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह, क्या बात है। अब्बू से पूछे थोड़ा सा वक्त, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़री बाद में होगी। खाना काबा के चक्कर लग रहे हैं, हल्क हो रहा है, माशाअल्लाह। वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या खाना बात पीना खा के सोए, रात में मदीना देख रहे हैं। है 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 अल्लाह है, अकबर, अल्लाह अकबर। क्या बात है, क्या फिर बात है। सुबह उठ के वालिद साहब कह रहे अब चले, अब सोने, अब जगह जल्दी से निकलना है मदीने के लिए, वाह वाह वाह, हाज़री, सुभान माशाअल्लाह अल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। कंकड़ी मारने के लिए। हम्म, जी शैतान को कंकड़ी मारने की बता रहे, अल्लाह अकबर। अच्छा चलें नाजरीन, ये तो बहुत सारा तो हम समझ नहीं पा रहे हैं और हो सकता है कि जो साइन लैंग्वेज जानते हो वो समझ रहे हो। आप बताते रहें, हमारे लिए आसानी होती रहेगी। अल्लाह अल्लाह पहले अल्लाह खुशी हुई माशाअल्लाह, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, क्या बात है। मदीने में जाने के लिए मदीने का- बड़ी मतलब दर्द होता है, कैसे दिन कटे फिर मैं मदीने हाँ। के लिए, बस तैयार है वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह ऐसे ही। हम्म वालिद पूरा- साहब ने ज़बरदस्ती उनको कुछ ना कुछ तोहफे दिए हैं बस वाले को, आई थिंक मदीने जाने के लिए, वाह, ये वहाँ की हाज़िरी के लिए बड़ी क्या खुशी बात हो रही है। वहाँ अच्छा दुआ आप मांगने के- सवाल करें ना, जब मदीने पाक की हाज़िरी हो गई माशाअल्लाह, इन्होंने बताया था क्या कैफियत थी, इनसे भी ज़रा पूछे ना कि क्या अर्ज़ की हुजूर की बारगाह में, क्या इल्तिजाएं की हैं। माशाअल्लाह, सवाल कीजिए। हाँ अल्लाह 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 अल्लाह, क्या मांगा हुजूर से, क्या अता किया हुजूर ने। सुभान अल्लाह, जो मदीने जाता है वो मांगता है, हुजूर उसकी झोलियाँ भरते हैं। जी अब ये बताएं कि क्या मांगा, क्या लिया। है जी। मक्के शरीफ हो गया, मदीने की तरफ जा रहे हैं, हम्म आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूद शरीफ पढ़ते हुए हम्म बस में बैठ चुके हैं। हम्म अभी और है, अभी टाइम है, हम्म, कई घंटे क्या लग बात रहे है। हैं इनको, राह 6-7 मदीना में घंटे। है। हाँ है मदीने पहुंच गए, सुभान अल्लाह, सुभान मदीने। अल्लाह। अब्बा ने कहा चले, हरा हरा गुंबद नजर आने लगा। वाह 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 वाह, क्या बात है। खुशी खुशी बहुत हो रही। वाह वाह, नाज़रीन कैफियत देखिए आप, मदीने पाक गए तो कैफियत क्या हुई। है सुभान अल्लाह सुभान मदीने की हाजिरी, है आंसू निकल रहे हैं, है रोना आ रहा है, है मुजरिम हूँ मैं, डेफ। है अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। दो अल्लाह रकात अकबर, नमाज इन्होंने पढ़ी अल्लाह अकबर, मदीने अल्लाह की, अल्लाह, क्या आंसू बात रोते हुए नमाज भी हुई है माशाअल्लाह। अल्लाह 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 अल्लाह, है क्या क्या कैफियत है, क्या आका अंदाज है। सल्लल्लाहु अलैहि सुभान वसल्लम की अल्लाह, बारगाह में बिल्कुल करीब में जाकर नमाज पढ़ रहे हैं। अरे बाबा, अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ कर रहे दुआएं हैं, कर इशारों रहे हैं, में, इशारों इल्तिजाएं में कर खूब रहे दुआ हैं। करी हमने। और अल्लाह करे कि इनके सदक़े अल्लाह पाक हम सबको भी बार बार मदीने तैयबा की हाज़िरी अता फरमाए। वो किसी शायर ने कहा है ना, हम भी मदीने जाएंगे, आज नहीं तो कल सही, आका हमें बुलाएंगे, आका हमें बुलाएंगे, आज ही तो कल। और हम आज के दिन हुजूर से ये ईदी में गोया कि मदीने की हाज़िरी मांग लेते हैं। हाँ, मदीने की हाज़िरी से बढ़ के कौन सी ईदी हो सकती है। पैसा तो ख़त्म हो जाता है, पैसे की लज्जत तो ख़त्म हो जाती है, लेकिन जो मदीने एक बार जाता है उसकी लज्जत ख़त्म नहीं होती है। तो हम दुआ कर लेते हैं, बुला लो हम गरीबों को, बुला लो या रसूल अल्लाह, बुला लो हम गरीबों को, बुला लो या
روشن پر فاطمہ حیدر نے میں پیش بھی روشن پر فاطمہ حیدر اور میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑا رو دو طیبہ سے میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑا رو دو طیبہ سے سکون پائے گا بس میرا دل مزدر نے میں سکون پائے گا بس میرا دل مزدر مدینے میں بولا لو پھر مجھے شہروں پر مدینے میں پھر روتا الحمدللہ ندیم بھائی میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ اگر کوئی کہے کہ دعوت اسلامی انڈیا نے کس طرح سے ان میں کام کیا ہے تو سب سے بڑا کام ہماری مجلس اسپیشل پرسن ڈپارٹمنٹ میں نے جو کیا ہے وہ یہی کیا ہے کہ ان کے دل میں مدینے کی محبت ڈالی. آپ کو جتنے بھی اسپیشل پرسنز میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جتنے بھی اسپیشل پرسن جو دعوت اسلامی سے کنیکٹ ملیں گے جن کو آج مدینے سے محبت ہے وہ دعوت اسلامی کی وجہ سے. یعنی الحمدللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ جاننے والے بھی ایسے اسپیشل پرسنز تھے جو نہیں جانتے تھے, ان کو باقاعدہ بتایا گیا, سمجھایا گیا, ان کے اوصاف بتائے گئے, ان کی شان بتائی گئی, پھر مدینے کی محبت ڈالی گئی, پھر یہ آج مدینے کے لیے تڑپ رہے ہیں. آج جو آپ ان کے جوابات سن رہے ہیں کہ مجھے آنکھ نہیں چاہیے, مجھے مدینہ چاہیے, یہ دعوت اسلامی کا فیضان ہے الحمدللہ. اور وہی پیر صاحب اپنے محسن کو کوئی کیسے بھول سکتا ہے جس نے اتنا بڑا کام کیا ہو. یعنی ایک تو نارمل تھے, ہم لوگوں میں کام کیا, ہمیں مدینے کی محبت دلائی, ساتھ ہی ساتھ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت نے اسپیشل پرسنز یعنی نہ دیکھ سکنے والے, نہ بول سکنے والے, نہ چل سکنے والوں کو بھی مدینے کی محبت پلائی ہے الحمدللہ. پھر ہم کہتے ہیں نا شکریہ اتار کا, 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 شکریہ اتار. امیر اہل سنت کا شکریہ, دعوت اسلامی کا شکریہ. میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ اسلامی بھائیوں میں اچھا پھر باپو میں نے جو نوٹ کیا ہے نا کہ ان کی کیفیات بھی جلدی بن جاتی ہیں. اچھا پھر ماشاءاللہ آپ تو پورا ڈپارٹمنٹ ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں, ان کی قرآن سے محبت. اچھا جو دیکھ نہیں سکتے وہ قرآن کس انداز میں پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کے ذکر و درود کا جو انداز ہوتا ہے, آپ ان کے بارے میں آپ بھی ذرا بتائیں کہ کیا ان کا ایک تڑپ ہوتی ہے, عبادت سے ذوق شوق کا معاملہ کیا ہوتا ہے. یقیناً یہ تعداد کم ہوں گی, یہ دعوت اسلامی انڈیا کی برکتیں ہیں, آپ لوگوں کی کوششیں کہ یہ ہو رہا ہے, ان کی تعداد کم ہوں گی, لیکن آپ نے کیا کیفیات محسوس کی ہے, وہ کون سی ایسی باتیں ہیں کہ جو ایک عام انسان میں نہیں پائی جاتی, ان کے اندر پائی جاتی. وہ خوبیوں پر میں چاہ رہا ہوں کہ آپ بات کریں, ان کی بھی دلجوئی ہوگی انشاءاللہ. جو ہزاروں لاکھوں ناظرین سن رہے ہیں وہ بھی سمجھیں گے کہ ماشاءاللہ ان لوگوں میں کتنی خوبیاں ہو رہی ہوتی ہیں. بظاہر دکھ رہا ہے کہ ان میں ایک چیز نہیں ہے, لیکن اللہ پاک نے ان کو جو دیگر خوبیوں سے نوازا ہوتا ہے وہ کتنی شاندار ہوتی ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. ظاہر سی بات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوتا ہے, بس یہ ہوتا ہے کہ اپنے میں ٹٹولنا ہوتا ہے, دیکھنا ہوتا ہے, سمجھنا ہوتا ہے. ان کے میں بہت بے شمار خوبیاں ہوں گی اور ہیں بھی, بہت ساری چیزیں ظاہر ہو جاتی ہے. اب یہی دیکھ لیں کہ ہم کسی کو سن کر پہچانتے, یہ چھو کر ہی پہچان لیتے. یہ خوبی کم تو نہیں ہے کہ آواز سنی اور میرا نام بتا دیا
کہ یہ اختیار ہے، یا کسی اور کو دیکھا تو اس کا نام بتا دیا، چھو کر بتا دیا، یا آواز سن لی. الحمدللہ عز و جل مدینے کی یاد میں انہیں تڑپنا آ گیا الحمدللہ. ساتھ ہی ساتھ یہ نابینا نہ بول سکنے والے اسلامی بھائی، نہ دیکھ سکنے والے اسلامی بھائی بھی تو الحمدللہ قرآن کو دیکھ رہے ہیں، قرآن کو پڑھ رہے ہیں. اور الحمدللہ عز و جل اللہ کا بڑا احسان ہے کہ دعوت اسلامی کا نابینا اسلامی بھائیوں کا مدرسۃ المدینہ اوپن ہے، اور ابھی ان کو تحفے بھی ملے. 90% کے ابو انہوں نے رزلٹ پایا ہے. سبحان اللہ. نہ دیکھ سکنے والوں نے 90% کے اوپر اتنی ذہین. استاد صاحب بتاتے نا کہ ہم ان کو ایک بار چیز دیتے ہیں پھر یہ رٹتے ہیں اور رٹ کے یاد کر لیتے ہیں، جبکہ یہ تو قرآن تو نہیں دیکھ سکتے نا، یہ سن کے یاد کرتے ہیں اور بار بار کتنی جد و جہد کرتی ہے. الحمدللہ یہ اپنے کام کاروبار سے لگے ہوئے ہیں، یہ فری نہیں ہے. آج کا دن انہوں نے دعوت اسلامی انڈیا کو دیا، FGN چینل کو دیا. کیوں دیا؟ کہ ہمارے ذریعے لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم ایسا نہیں ہے کہ ہم فضول ہی تھے، یوں ہی تھے کہ ہم آ گئے. اس پر بھی باپو، اس پر بھی میں انشاءاللہ اس پارٹ کو پورا میں نے کور کرنا ہے انشاءاللہ الکریم کہ یہ کام کیا کرتے ہیں. اس پارٹ کو بھی انشاءاللہ انہی سے جانیں گے. لیکن میں یہاں ذرا ان اسلامی بھائیوں سے ریکویسٹ کروں گا، ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کروں گا. دیکھیں نا، یہ اللہ پاک کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں آنکھوں کی نعمت سے سرفراز فرمایا. اللہ پاک نے ہمیں آنکھیں دی ہیں، ہم دیکھ سکتے ہیں. اللہ پاک نے کان دیے ہیں، ہم سن سکتے ہیں. اللہ پاک نے زبان دی ہے، ہم بول سکتے ہیں. یہ اسلامی بھائی جو دیکھ نہیں سکتے لیکن ان کی قرآن سے آپ محبت دیکھیں کہ یہ ان کی اپنی جو لینگویج ہوتی ہے، اشارہ کر کے جو ایک کیا بولیں گے باپو اس لینگویج کو کیا بولتے ہیں؟ وہ جو بریل اسکرپٹ ہوتی ہے اس پہ ہاتھ رکھ کر کے یہ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں. اچھا پھر اگر حافظ بنتے ہیں تو حافظ بھی سے شاندار بنتے ہیں کہ انسان ان کو سنتا رہے. بعض ماشاءاللہ ایسے بھی ہوتے ہیں. اب ہمیں اللہ پاک نے آنکھیں دی، ہم قرآن نہ پڑھیں. جن کے پاس آنکھیں نہیں ہیں وہ قرآن پڑھ رہے ہیں، وہ قرآن حفظ کر رہے ہیں. ہم کہاں ہیں؟ جو بول سکتے ہیں وہ نیکی کی دعوت نہیں دے رہے ہیں. وہ جناب ذکر و درود میں وہ گویا کہ نیکی کی دعوت والے جو ایک انداز ہوتے ہیں، یا ہم اچھا بول سکتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بولتے ہیں تو کڑوے ہی بولتے ہیں، جب بولتے ہیں تو جناب دل ہی چیرتے ہیں، جب بولتے ہیں تو دل کو چکنا چور کر دیتے ہیں. خدا را ایسا نہ کرو. اللہ پاک نے زبان دی ہے، نعمت کم ہے، اس کا شکر ادا کرو یار. اللہ پاک کا ذکر کرو. اللہ پاک جیسا چاہتا ہے ویسا بولو. ویسا نہ بولو کہ جیسا لوگ نہیں چاہتے، ویسا نہ بولو کہ جیسا اللہ پاک نہیں چاہتا. یعنی اللہ پاک کی رضا کے مطابق ہماری زبان چلے نا، یقین جانے کی حقیقی معنوں میں شکر ہے. علماء نے بھی یہی لکھا ہے کہ ہر اعضا کا تقاضا یہ ہے، شکر یہ ہے کہ بندہ انہی کاموں میں استعمال کرے جن کاموں میں استعمال کرنے کی اجازت ملی ہے. اللہ پاک ہم سب کو برکت عطا فرمائے. ایک بہت بڑی بات یہ ہے ماشاءاللہ، یہ مجھے بڑی تعجب میں ڈالتی ہے. ابھی ان سے بھی میں پوچھ رہا تھا، ان کی آنکھ نہیں ہے لیکن یہ بھی کاروبار کر رہے ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ انہی کی زبانیں سنیں کہ باوجود معذوریت کے بھی یہ کاروبار میں مصروف ہیں اور اس کے حلال کما رہے ہیں. میں آپ کی طرف بڑھوں گا، آپ بتائیں اپنے بارے میں، آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کا کام کیا ہے، بتائیے. الحمدللہ میں بوئسر میں دھندا لگاتا ہوں. میں تاراپور کا رہنے والا ہوں. بوئسر میں ٹریولنگ کر آ کر دھندا لگاتا ہوں. کٹلیری کا دھندا ہے، کٹلیری کا دھندا. کٹلیری مینس کیا ہوتا ہے؟ ذرا سا اور اس کو ایکسپلین ناخن کریں. کٹر وغیرہ ہوتا ہے. اچھا، کان صاف کرنے کا جو سامان ہوتا ہے، بٹس ہاں بولا جاتا ہے. آلو چھلنی وغیرہ ہوتا ہے، چھوٹی آلو چھلنی. یعنی اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں کچھ جس کو 8-10 آپ بیچ رہے آئٹم ہوتے ہیں. اس طریقے سے بیچتا ہوں. الحمدللہ اپنے رزق کے حلال کماتا ہوں. اچھا یہ بتائیے آپ، ناظرین سے بھی دعا ہے، دعا کیجئے گا کہ اللہ میرے رزق میں خوب ترقی اور برکت عطا فرمائے. ماشاءاللہ یہ بتائیے کہ آپ ممبئی اکیلے آتے ہیں؟ جی ہاں، میں ممبئی اکیلا آتا ہوں، خرید و فروخت کرتا ہوں. یعنی پال گھر سے ممبئی آنا اپروکس مجھے لگتا ہے کہ 30-40 کلومیٹر ہوگا. نہیں، تقریباً یہاں پر بامبے تقریباً 100 کلومیٹر سے بھی زیادہ. تاراپور سنچن سے 100 کلومیٹر دور سے اکیلے ٹریولنگ کر کے ممبئی آتے ہیں. یہاں سے جو سامان فروخت کرنا ہے اس کو پرچیز کرتے ہیں، دوبارہ سے اپنے گھر جاتے ہیں اور اس کو پھر بیچ کر کے رزق حلال کماتے ہیں اور اس طرح اپنی فیملی چلا رہے ہوتے ہیں. ناظرین یہ کتنی تعجب خیز بات ہے. آنکھ نہیں دیکھ نہیں سکتے ہیں. ایک اچھا وہ ایک ہوتا نا کہ 2 منٹ کے لیے آپ کہیں گے کہ جناب کا مشکل ہے، آپ 2 منٹ اپنی آنکھیں بند کیجئے. ارے ہاں آپ سے بول رہا ہوں کیجئے تو صحیح. اب آپ آنکھ کھولیں، کیا دکھ رہا تھا؟ سب اندھیرا تھا نا. کیا دکھ رہا تھا آپ کو؟ اور اب آپ سے اگر کوئی کہے کہ جناب آپ کو نا 5 دن کاروبار کرنا ہے بالکل آنکھیں بند کر کے، آپ کا کیا خیال ہے؟
آپ کہیں گے بھائی مجھ سے تو نہیں اللہ ہوگا, اکبر, اللہ میں تو نہیں کر پاؤں گا, میرے لیے بہت مشکل ہے. یعنی 5 منٹ کے لیے آنکھیں بند کرنا انسان گوارا نہیں کرتا, 2 منٹ کے لیے لائٹ چلی جائے, اندھیرے میں بندہ چلنا منظور نہیں کرتا کہ یار کہیں گر نہ جاؤں, ٹھوکر نہ لگ جائے, جو جہاں ہے وہیں بیٹھا رہے. لیکن دیکھیں یہ آنکھیں نہ ہونے کی وجہ سے بھی, یعنی نابینا ہونے کے باوجود بھی یہ رزق حلال کے لیے کوشش کر رہے ہیں. اب جو آنکھ والا ہے وہ گھر میں بیٹھا رہے اور کہیں گے کام ہی نہیں ہے, میں کون سا کام کروں, میں کیا کماؤں. ذرا عقل کے, وہ بولتے ہیں نا ہوش کے ناخون لے اور عقل کا استعمال کرے اور رزق حلال کے لیے بھاگ دوڑ کرے. آپ بتائیں, آپ اپنے بارے میں بتائیں کہ آپ کیا کاروبار کرتے ہیں؟ ساتھ میں کرتا ہوں میں بھائی کے. اچھا, کہ دونوں بھائی ہیں ماشاءاللہ. کیا بات ہے, سگے بھائی ہے, کیا بات ہے, کیا بات, واہ واہ واہ. اچھا ان اسلامی بھائیوں سے میں ذرا پوچھنا چاہوں گا, آپ اشاروں میں بتائیں, مجھے دے دیجئے, ان اسلامی بھائیوں کے بارے میں بتائیں نا کہ ان میں سے کون کون کاروبار کرتا ہے, اسٹڈی کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے, آپ بتائیں کچھ. جی بیلٹ کا کام کرتے اچھا, بول نہیں سکتے لیکن ان کا بھی بیلٹ وغیرہ کا کام ہے. ہیں. ہاں, الگ الگ جگہ گجرات میں الگ الگ جگہ پر بیلٹ یہ پہنچاتے ہیں ماشاءاللہ. ہاں سورت یعنی ٹریولنگ وغیرہ بھی کرتے ہیں اور جاتے ہیں, ماشاءاللہ, کیا بات ہے. اچھا, مال بک ہوتا ہے اور ان کا جاتا ہے اس جگہ پر, انہوں نے جو شہر کے نام اچھا پھر اب میں دیگر اسلامی بھائیوں کی طرف بھی بڑھوں گا نا ناظرین, تو یہ کچھ نہ کچھ کرنے والے ہیں, ادھر سے بھی کچھ نہ کچھ کرنے والے ہیں. ان کی کسی بھی عذر نے ان کو روکا نہیں ہے کاروبار سے. میں دعا کروں گا عید کے دن کہ اللہ پاک آپ سب کے رزق حلال میں خوب برکت عطا فرمائے, اللہ پاک خوب برکت عطا فرمائے, رزق حرام سے ہمیں محفوظ فرمائے. اچھا یہاں پر وہ افراد کی جو معذور ہے, یعنی ابھی تو میں نے ان اسلامی بھائیوں کے تعلق سے کہا ہے کہ جو معذور نہیں ہے وہ کاروبار کریں, جو معذور ہیں اور کام نہیں کرتے ہیں, میں نہیں کر پاؤں گا, نہیں کر سکتا, تو ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ میں ندیم بھائی کہنا چاہوں گا کہیں نہ کہیں ان کے گھر والوں کی طرف سے انہیں ڈیمیج کرنے کی ترکیب ہوگی. مجھے تو لگتا نہیں ہے, کیونکہ ان میں وہ کیپیبلٹی ہوتی ہے, کام کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہتے ہیں, لیکن گھر والے بھی روکتے ہیں, نہیں بیٹا تم نہیں کر سکتے, تم نہیں ہو پاؤ گا, تمہارا کام نہیں ہے, تم کیسے کرو گے, تم تو دیکھ نہیں سکتے, چل نہیں سکتے, بول نہیں سکتے. مجھے لگتا ہے اگر وہ پیٹھ تھپ تھپا کے بیٹا بولے آپ بھی کر سکتے ہو, تو مجھے لگتا ہے وہ کر سکتے ہیں. کوئی بھی معذور نہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک چیزیں میں دیے نہ کمی, بہت ساری چیزیں ان کو آرڈینری دی ہے کہ وہ سوچ نہیں سکتے. مجھے کہنا یہ ہوگا کہ ان کا دوست, ان کا بھائی, ان کی بہن, ان کے والدین ان کو پیٹ تھپ تھپا کے بولے, ان کو شاباشی دے بیٹا تم کر سکتے ہو. اللہ نے چاہا وہ کام کریں گے, شاید وہ بولنے والا بھی نہ کر پائے, واہ واہ واہ, وہ دیکھنے والا بھی نہ کر پائے, وہ چلنے والا بھی نہ کر پائے, وہ کام کرے. اچھا میں خالی یہ ایسا نہیں ہے کہ ندیم بھائی میں یہ ہوا میں بات کر رہا ہوں, الحمدللہ میں نے معذور اسلامی بھائی کو اسکول چلاتے ہوئے دیکھا ہے, معذور اسلامی بھائی کو بزنس کرتے ہوئے دیکھا ہے. نہ دیکھ میں نے ایک دیکھا پریکٹیکلی کیا ہوا, ان کی آنکھ ایسا نہیں تھا, وہ شروع سے نابینا تھے ندیم بھائی, کچھ سال کے بعد ایک ڈیسیز ہوئی, انہیں کچھ پرابلم ہوئی, ان کی آنکھ کی جو نس ہوتی وہ دب گئی اور ڈاکٹر نے بولا اب روشنی نہیں آ سکتی. اٹ مینس اب ان کے پاس بچے تھے, بچوں کی امی تھی, اب کیا کریں, تو انہوں نے ایک بزنس شروع کیا اور اس میں بچوں کی امی کو انوالو کیا اور خود اچھے سے سیکھا, بس دونوں مل کر وہ کاروبار کر رہے ہیں شرعی تقاضوں کے ساتھ, الحمدللہ شرعی تقاضوں کے ساتھ کام کر ررہے ہیں. اور یہ بھی تو بیٹھے ہیں نا, یہ معذور بیٹھے ہیں, یہ نہ بول سکنے والے, نہ سن سکنے والے, نہ دیکھ سکنے والے, یہ بھی کاروبار سے ہیں. ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جو کسی ایک کے آگے ہاتھ پھیلائے. شاید میں ان سے پوچھوں تو یہ کہیں گے کہ مجھے یہ پسند نہیں ہے کہ میں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاؤں. یہ خودداری ہونی چاہیے. جب یہ سوچ ہوگی تو آپ بچ جائیں گے. اب آپ بہانے سوچیں گے مانگنے کے تو مانگتے رہ جائیں. اللہ اللہ, یہ بالکل ہی آپ نے بالکل توجہ دلائی کہ اس طرح کے جو افراد ہوتے ہیں تو وہ مانگنے کے لیے نکل جاتے ہیں, وہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں کہ ہماری ضرورت پوری کر دو, تو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے, بلکہ بندہ کچھ نہ کچھ کوشش کرے, اللہ پاک رزق دینے والا ہے, اللہ پاک عطا فرمانے والا ہے, کام ہو ہی جاتا ہے. اچھا آپ سب اسلامی بھائیوں کو میں ندیم بھائی میں اس پہ اور ایڈ کروں گا کہ اگر آپ کسی ایسے اسلامی بھائی کی مدد کرتے ہیں, تو میں نے ایک محاورہ سنا تھا کہ ایک دن کھانا کھلانے سے اچھا ہے کہ اسے رزق کوئی ایسا فراہم کر دیا جائے کہ وہ کمانے لگ جائے. تو اگر آپ ایسے یعنی نہ بول سکنے, نہ دیکھ سکنے, نہ چل سکنے والوں کوئی مدد ہی کرنا چاہتے ہیں, تو کوئی کام میں لگا لیں, اپنی فیکٹری میں لگا لیں, کوئی کام کروا دیں تاکہ وہ ہمیشہ کماتا رہے اور پھر آپ کو دعا دیتا رہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ, بالکل بالکل, یہ بہت پیاری گفتگو ہوئی ہے نا, اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس سے کئی سارے اسپیشل پرسنز کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. الحمدللہ. اب آپ سب کو ایک میں خوشخبری سناتا ہوں. آج
آپ میں سے کوئی دیکھ نہیں پا رہا ہے, کوئی ہو سکتا ہے بروبر سے چلنے سے معذور ہو وغیرہ وغیرہ, دل برداشتہ نہیں ہونا ہے. دنیا کی زندگی کتنے سال کی ہے؟ 50, 60, 70. اچھا پہلے سنتے تھے نا 100 سال پر جاتا ہے بندہ, لیکن ابھی تو ایسا نہیں ہوتا. 60, 70 یہ مطلب ایک دم اینڈ ہو جاتی ہے. بہت کم ہے لوگ جو زیادہ عمر جی پا رہے ہیں, ایکسیڈنٹ بھی ہو جا رہے ہیں, نوجوان بھی چلے جا رہے ہیں. اب یہ 60, 70 سال کی زندگی گزارنے کے بعد جب ہم قبر میں جائیں گے, قبر کے بعد میں قیامت کا میدان لگے گا, حساب و کتاب ہوگا. آپ بس ہم سب اپنے لیے دعا کریں کہ یا اللہ مجھے جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرما دیں. اگر ہم جنت میں جانے میں کامیاب ہو گئے نا تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جنت میں کوئی بھی عیب والا نہیں ہوگا. اچھا یہ گارنٹی بھی ہے انشاءاللہ, بالکل گارنٹی ہے کہ کوئی بھی عیب والا جو دیکھ نہیں سکتا وہ وہاں دیکھے گا, جو چل نہیں سکتا وہ وہاں چلے گا, جو بول نہیں سکتا وہاں بولے گا. اور دیکھو نا کتنا مزہ آئے گا نا, جو بول نہیں سکتے اگر یہ جنت میں چلے جائے تو وہاں حضور سے باتیں کریں گے. سبحان اللہ, سبحان وہاں اللہ. غریب نواز بھی ہوں گے, وہاں سبحان اللہ غوث پاک بھی ہوں گے, وہاں پر اعلیٰ حضرت بھی ہوں گے, ہاں وہاں پر امام حسین بھی ہوں گے, امیر اہل سنت بھی ہوں گے, امیر اہل سنت بھی ہوں گے. ان سے باتیں کریں گے, کتنا مزہ آئے گا نا انشاءاللہ. تو جنت میں جانا ہے, یہ ہم سب کو کوشش کرنی ہے کہ دنیا میں میرے ساتھ کچھ بھی ہو صبر کروں گا, لیکن میرا ویژن یہ ہونا چاہیے کہ انشاءاللہ میں نے اللہ پاک کی اطاعت کر کے جنت میں جانا ہے انشاءاللہ. اور جنت میں جائیں گے تو جنت میں خوشی خوشی ہوں گے انشاءاللہ. مایوس بھی نہیں ہونا چاہیے کیونکہ ابھی ایک واقعہ ہے ماشاءاللہ. اچھا باپو آپ واقعہ بھی سناتے رہیں, آپ کنٹینیو کیجئے گا اور ان اسلامی بھائیوں کو کچھ نہ کچھ کھلاتے پلاتے بھی رہیں نا تو انشاءاللہ بہتر ہوگا. ایک بات یہ بھی ہے کہ ہمیں نا کھلاتے بھی رہنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ کھلاتے بھی ہمیں رہنا چاہیے. باپو شریف آپ بھی قبول فرمائیں, ٹھیک ہے ماشاءاللہ. آپ جب اس کام سے فری ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے بھی ہے, تو آپ بھی ضرور تناول فرمائیے گا, ٹھیک ہے. تو اچھا میں آپ کو چلیں لگے ہاتھ تو یہ بھی بیان کر دوں ماشاءاللہ کچھ کی کھیر, لگتا ہے بھائی بڑی زبردست آپ کھیر لائے ہیں, اور مدنی پھول اس سے پہلے کہ کھانے کے بیان ہوتے کھیر ختم ہو چکی ہے. تو چلیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, اللہ پاک برکتوں سے نوازیں. تبادلے بھی ہو رہے ہیں, جو نہیں کھا سکتا ہے وہ دوسروں کے لیے ایثار بھی کر رہے ہیں, تو یہ بھی بڑا پیارا ایک انداز ماشاءاللہ سمجھ میں آ رہا ہے نا ماشاءاللہ. اللہ پاک برکتوں سے نوازے. میں باپو سے درخواست کروں گا, گفتگو ویسے بہت ساری ہو گئی ہے ماشاءاللہ, انہوں نے بہت کچھ ہمیں بتایا ہے, سنایا ہے. آخر میں انشاءاللہ کچھ ذکر مدینہ بھی کریں گے, لیکن اس سے پہلے آپ یہ ارشاد فرمائیں کہ دعوت اسلامی انڈیا کا یہ ڈپارٹمنٹ, اسپیشل پرسن ڈپارٹمنٹ, یہ ابھی کیا کر رہا ہے اور آئندہ کیا کرنے کا ان کا پلان ہے اور ارادہ ہے. جی میں جو واقعہ بیان کر رہا تھا, چلے بالکل آپ پہلے واقعہ بیان کریں اور اس کے بعد میں پھر یہ بتائیں. میں یہ ان کی مایوسی کے حوالے سے کہ ان کو مایوس ہونے کی ضرورت یوں نہیں ہے, اور میں ناظرین سے بھی یہی سوال اور ان کو غور کروانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے اور آپ کے پیر و مرشد الحمدللہ عز و جل شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے والد اور والدہ کا میں واقعہ بیان کروں گا کہ والد صاحب ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, اور والدہ الحمدللہ یہ بھی پاکیزہ ہے, ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ آپ کی والد اور والدہ ہیں. تو جب آپ کے والد کا نکاح کی باری آئی تو ان کے یعنی ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد صاحب نے ان کے تعلق سے کیا بتایا تھا کہ یہ دیکھ نہیں سکتی ہیں, یہ سن نہیں سکتی ہیں, یہ چل نہیں سکتی ہیں. یعنی میں مختصر سے آپ کو واقعہ یوں بتا رہا ہوں کہ پھر آپ نے جب بعد میں جب خلاصہ ہو گیا تھا, جب ہمارے شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یہ تو وہ ہے نہیں جن کے بارے میں بات کی گئی تھی, آپ کے والد صاحب نے جب دیکھا ان کو کہ یہ وہ تو لیڈی نہیں دکھ رہی ہیں, یہ تو وہ عورت نہیں ہے جن کے والد صاحب نے ان کے تعلق سے کچھ اور بتایا تھا, تو پھر آپ نے اس کا تذکرہ کیا تھا, اس کا خلاصہ کیا تھا کہ اصل میں یہ برا نہیں سنتی ہیں اس وجہ سے یہ بہری تھی, یہ برا نہیں بولتی ہیں اس وجہ سے یہ گونگی تھی, یہ گندی جگہ کہیں گئی نہیں ہیں اس وجہ سے یہ معذور تھی پاؤں سے. تو اس طرح سے میں غور یہ کروانا چاہ رہا ہوں, اگر یہ بول نہیں سکتے, یہ سن نہیں سکتے, یہ دیکھ نہیں سکتے, تو یہ ان گناہوں سے بچ گئے. آپ سوچیے, آپ تو بول سکتے ہیں, آپ تو سن سکتے ہیں, آپ تو دیکھ سکتے ہیں, کیا آپ ان گناہوں سے بچے جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچنے کا حکم کیا ہے؟ صحیح ہے. میں آپ سے سوال, جی ہاں میں آپ کو یہی غور کروانا چاہ رہا ہوں, میں آپ کو یہی سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہم سے زیادہ اچھے ہو گئے, کہ ان کے پاس آنکھیں نہیں ہیں تو یہ ڈرامے تو نہیں دیکھ رہے ہیں,
ये गंदे मनाजिर तो नहीं देख रहे हैं, हम अल्लाह तबारक व तआला की नेमत लेकर भी गंदे मनाजिर देख रहे हैं और ड्रामे देख रहे हैं। अल्लाह ऐसा तो नहीं हो रहा है। तो मैं तमाम चीज़ों से आपको आगाह कर रहा हूँ कि बच जाइए। हम दुआ करते हैं अल्लाह पाक हम सबको गुनाहों से महफूज फरमाए। फरमाए, हम सबको नेकियों में अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। माशाल्लाह। दावत इस्लामी इंडिया, अल्हम्दुलिल्लाह, दावत इस्लामी इंडिया स्पेशल पर्सन डिपार्टमेंट, ये दावत इस्लामी का एक हिस्सा ही है। जाहिर सी बात है, दावत इस्लामी इंडिया बहुत से शोबे जात में वर्क कर रही है। उसी में से एक हमारा भी शोबा है जिसमें पूरी दावत इस्लामी है, समझ लीजिए। हमारे डॉक्टर्स अलग होते हैं, हाँ। हमारे इंजीनियर्स अलग होते हैं। अगर बोले वह जाहिर सी बात है, इंजीनियरिंग कराने वाले इनके कैसे होंगे? वो जो साइन लैंग्वेज जानते होंगे, ठीक है। डॉक्टर कैसे होंगे? जो आँख कान के होंगे या माजूरी वाले होंगे, वो डॉक्टर भी अलग होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल, इनके वकील भी इशारे जानने वाले होते हैं। पुलिस लाइन में भी ऐसे ही होता है मामला कि वो इशारे जानने वाले होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल दावत इस्लामी ने जो इनमें अभी रिसेंटली जो बहुत सारे काम किए, यूँ तो नॉर्मल इस्लामी भाइयों की तरह हमारे यहाँ भी 12 दीनी काम है। स्पेशल पर्सन में इनके काफिले भी सफ़र करते हैं, इनका जो है दर्स भी होता है। काफिले भी सफ़र करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अभी एक दिन के राह खुदा में सफ़र चल रहे हैं। बड़े बड़े जो इज्तिमात हो रहे हैं दावत इस्लामी इंडिया के, जहाँ जहाँ आप अगर आप गुजरात की बात कर ले तो जो है कई बड़े इज्तिमात हो चुके हैं गुजरात में। इनमें हमारे स्पेशल पर्सन्स भी हैं। वाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अभी जो वीडियोस बन रही है उसमें स्पेशल पर्सन्स भी आ रहे हैं, आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। वाह वाह वाह। इसी तरह से नाबीना और माजूर में भी बड़े इज्तिमात में शिरकत हो रही है। वाह वाह। इसी के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल नाबीना इस्लामी भाइयों का, जैसे मैंने आपको बताया था, एक बड़ा काम है कि मदरसतुल मदीना ओपन हो चुका है। वाह माशाल्लाह। और मुंबई में भी हम नया ओपन करने जा रहे हैं क्या इंशाअल्लाह। बात, माशाल्लाह। अच्छा, दूसरी वहाँ क्या करेंगे मदरसतुल मदीना में? क्या करेंगे आप? मदीना में अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल हमारे नाबीना इस्लामी भाई जो देख नहीं सकते हैं, उन्हें ब्रेल स्क्रिप्ट में कुरान सिखाया जाएगा। वाह वाह, सुभान कुरान अल्लाह। याद कराया जाएगा। वाह वाह, यानी हाफिज कुरान भी बनाएंगे इनको? अल्हम्दुलिल्लाह मॉडर्न एजुकेशन में उन्हें कंप्यूटर सिखाया जाएगा। जिंदाबाद अल्हम्दुलिल्लाह। जिंदाबाद। और जिन्हें ब्रेल लैंग्वेज नहीं आती है उनको ब्रेल लैंग्वेज भी सिखाई जाएगी। जो नाबीना सोचेंगे भाई मैं ब्रेल तो जानता नहीं, उन्हें ब्रेल लैंग्वेज सिखाई जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। साथ ही साथ हमने उनमें कई एक्टिविटीज़ रखी हैं ताकि इनके चलने की हैबिट हो जाए, इनके काम करने की हैबिट हो जाए, इनके एरिया को समझने की हैबिट हो जाए, जिसे मूवेबिलिटी कहते हैं। हाँ। मूव करना, कैसे मूव करेंगे, कैसे चलेंगे, डर खौफ नहीं होना चाहिए, बी कॉन्फिडेंटली ये कहीं भी मूव कर सके। इस वजह से इनको वो भी एक्टिविटी सिखाई जा रही है। ये बड़ा काम है। और इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह इनको और सबको खुशी होगी कि अभी रिसेंटली हमने वोकेशनल ट्रेनिंग का एक मशवरा किया है अल्हम्दुलिल्लाह। वोकेशनल ट्रेनिंग मतलब क्या होता है? यानी गूंगे बहरे नाबीना और माजूर इस्लामी भाइयों को कोई ऐसा हुनर सिखा दे कि दूसरे के आगे हाथ ना फैला। अल्लाह अल्लाह, ये भी बड़ा बड़ा शानदार काम किया है यार। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। यानी मैं समझ पा रहा हूँ कि वो क्या काम है जो स्पेशल पर्सन्स में नहीं हो रहा है। माशाल्लाह काफ़िले सफ़र कर रहे हैं, एक दिन राह खुदा में जा रहे हैं, इनके इज्तिमात में शिरकतें हो रही हैं। तो माशाल्लाह मदरसा मदीना भी ओपन कर दिया गया है, इनको हाफिज़ कुरान भी बना रहे हैं। उम्मीद करता हूँ मुस्तकबिल करीब में इंशाल्लाह कुछ ना कुछ दर्स निज़ामी करवाने का सिलसिला। स्कूल की तरफ भी हमें आना है। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो रमज़ान गुजरे हैं, हाँ, इसमें इतिकाफ भी किया है हमारे स्पेशल पर्सन ने। सुभान अल्लाह, क्या बात है। अल्लाह पाक खूब बरकत अता फरमाए। और दावत इस्लामी का ये डिपार्टमेंट, स्पेशल पर्सन डिपार्टमेंट को अल्लाह पाक खूब तरक्की और उरूज अता फरमाए। और हम दुआ करते हैं कि जितने स्पेशल पर्सन्स हमारे इंडिया में मौजूद हैं, इंशाअल्लाह वो सब के सब दावत इस्लामी इंडिया का फैज़ान पाने में कामयाब हो जाएं इंशाअल्लाह। और कभी ऐसा भी हो बापू, आप इनको काफ़िले में ले जा रहे हैं, यानी मदनी काफ़िले में ले जा रहे हैं, राह खुदा में सफ़र करने के लिए ले जा रहे हैं, और इसके साथ साथ आप इनको एक दिन के राह खुदा में भी ले जा रहे हैं, आप कोर्स में भी ले जा रहे हैं। तो क्या आपका ये भी कुछ प्लान है कि नहीं है कि जितने माजूर अफराद इन सबको आप मदीने भी ले जाएं? हाँ, क्या ख्याल है आपका कि आप हो, बापू हो और सब के सब मदीने जाएं? है ना, इंशाअल्लाह। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो बापू ये भी कुछ बताए ना। अल्लाह, इसकी प्लानिंग कोई क्या कर सकता है। हाँ। कहाँ की दौलत कहाँ का मनसब, कसम हाँ। खुदा की ये है हकीकत, वाह वाह, जिन्हें बुलाया है मुस्तफ़ा ने वही मदीने को जा रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो हमारे ये तलहा भाई को और बान भाई को मदीने की हाजिरी तो नसीब हो ही गई ना। अरे वाह वाह। तो अब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हमें बुलाएंगे तो हम भी साथ में इंशाल्लाह जाएंगे। अब इनकी चाहत, इनकी मोहब्बत, मुझे किसी ने कहा था ना, जैसी तड़प जैसा जिक्र किया जाए वैसे ही इंशाअल्लाह उल करीम आपको मदीना जल्द मिलेगा।
तो इस पे तड़प बढ़ाते जाएं, इश्क को बढ़ाते जाएं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को बढ़ाते जाएं। अल्लाह चाहेगा आप जल्द मदीना देखेंगे और आपके सदके मुझे भी नसीब हो क्या जाएगा। बात है, क्या बात है। अमीर सुन्नत ने बहुत प्यारा कलाम लिखा है और मेरा ख्याल है कि अब इस प्रोग्राम के आखिर में एक मरतबा फिर मदीना पाक जाने की दुआ कर लेनी चाहिए। आए हाय हाय, क्या फरमाते हैं आप? इंशाअल्लाह हो जाए ना इंशाअल्लाह। चले तो फिर आप इस कलाम में सब शामिल हो जाएं और झूम झूम कर पढ़ना है। जो देख नहीं सकते, जो पढ़ सकते हैं, वो सुने कि हुजूर बराह रास्त हमसे सुन रहे हैं। अच्छा, हुजूर को अल्लाह पाक ने ताकत दी है ना कि आप अपने कब्र अनवर से पूरी दुनिया में आपका गुलाम जहां से भी बोलता है आप सबकी सुनते हैं, है ना, आप सबकी सुनते हैं। वो किसी ने शायर ने कहा है ना, जहां भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। जहां भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं, सरे आईना सुनते हैं, पसे दीवार सुनते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। है ना। और वो आला हज़रत ने लिखा है ना, फरियाद उम्मती जो करे हाल इज़ार में, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर ना हो। तो जो बोलते हैं वो पढ़ें। अच्छा, जो बोल नहीं पाते वो इशारों में हमारे साथ शामिल हो जाएं इंशाअल्लाह। ठीक है, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हो करम या रसूल अल्लाह, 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 हो करम या। भैया अब तो ये ईद वाले दिन माशाल्लाह ये दुआओं का सिलसिला है, अब तो मदीना मदीना हो जाएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अच्छा, आखिर में FGN चैनल के नाज़रीन से मैं गुजारिश करूंगा, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, क्या बात है माशाअल्लाह। ये भी एक फीलिंग है। अल्लाह पाक ये खुशियाँ बरकरार रखें, दावत इस्लामी का ये माहौल अल्लाह पाक बरकतों वाला रखे और हमें इस माहौल में इस्तिकामत अता फरमाए। नाज़रीन, मैं आखिर में अर्ज़ करूँगा कि ये है आपकी दावत इस्लामी, ये है आपकी दावत इस्लामी इंडिया कि जो स्पेशल पर्सनस में भी काम कर रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कौन सा शोबा है जहां दावत इस्लामी काम नहीं कर रही। हमको भी आगे बढ़ चढ़ के दावत इस्लामी का सपोर्ट करना है। और साथ ही साथ मैं ये भी अर्ज़ करूँगा कि जब भी हम अपने मोहल्ले में, अपने शहर में स्पेशल पर्सनस को देखें ना, तो इनसे मोहब्बत करें, इनको गले लगाएं, इनके साथ में वक्त गुजारें। अच्छा, घर में भी ऐसे लोग हो ना तो इनको तकलीफ़ में, यानी इनको तकलीफ़ ना पहुंचने दें, इनको आर महसूस ना करें, इनसे आर महसूस ना करें, इनको बोझ ना समझें। ये अल्लाह तबारक व ताला की हमारे लिए नेमत है कि ये हमें खिदमत का मौका फराहम कर रहे हैं। एक मुसलमान की खिदमत करना, इनकी दिलजोई करना, इनसे मोहब्बत करना और इनके साथ में खैर खाई करना, यकीन जाने कि बहुत बड़े सवाब का काम है। शिकवा शिकायत ना करें कि मुझे ऐसा बेटा मिला है। होते हैं कुछ वालिदैन ऐसे, घर में अगर ऐसे बच्चे होते हैं तो शिकवे शिकायत में लग जाते हैं। ना ना ना, अल्लाह पाक ने आपको खिदमत का मौका दिया है तो खिदमत कीजिए और जन्नत हासिल कीजिए। क्या ख्याल है आपका इस बारे में? आप लोग क्या कहना चाहेंगे? ऐसे ही करना चाहिए ना इंशाअल्लाह। मैं भी ये अर्ज करना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल, अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे और इनके बारे में सर्च करेंगे तो 2.21% ये पूरी दुनिया में इनकी पॉपुलेशन में है। अच्छा, यानी ये लाखों में पहुंचती है और लाखों में इनकी तादाद है। उन लाखों में हमें वर्क करना है। दावत इस्लामी तो ये चाहती है हर मुसलमान नमाजी हो जाए, दीन की खिदमत करने वाला हो जाए, अगरचे वो देख ना सकने वाला हो, बोल ना सकने वाला हो, अगर वो ऐसा है भी तो भी वो दीन सीखे। और अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के स्पेशल पर्सन्स के कोर्सेज होते हैं। 63 दिन का कोर्स होता है स्पेशल पर्सन्स का, यानी गूंगे बहरों का भी 63 दिन का कोर्स है, नाबीना इस्लामी भाइयों का भी 63 दिन का कोर्स है, जिसमें फ़र्ज उलूम सिखाए जाते हैं। वाह तो वाह। आप अगर बोल सकते हैं और सुन सकते हैं, आप बोलेंगे कि मैं कैसे मदद कर सकता हूं, तो मैं आपको मदद करने का तरीका बता रहा हूं कि आप भी इनके जिम्मेदार बन जाएं। आप भी ये लैंग्वेज सीख लें, साइन लैंग्वेज सीख लें और इन इस्लामी भाई जो हमारे शोबे के जिम्मेदार हैं इनसे कनेक्ट हो जाएं और हमारे साथ मिलकर इनमें दीन की खिदमत करें तो इंशाअल्लाह उल करीम आपको फ़ायदा होगा। इंशाअल्लाह उल करीम आपको फ़ायदा होगा। एक चीज़ और मैं अर्ज़ करूँगा, वो ये कि अल्हम्दुलिल्लाह ईद के बाद, यानी अब ये ईद है पहली, दूसरी और तीसरी, इनके बाद इंशाअल्लाह उल करीम दावत इस्लामी के साइन लैंग्वेज कोर्सेज ये पूरे इंडिया में होंगे। कहीं 7 दिन का होगा, कहीं 10 दिन का होगा, कहीं 12 दिन का होगा, कहीं 4 दिन का होगा। आपको जो सहूलत मिले, आपको जब आसानी हो,
آپ ضرور یہ کورس کو کریں اور آگے بڑھ کے یہ کہیں کہ میں ایسے اسلامی بھائیوں کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں جو بول نہیں سکتے، جو سن نہیں سکتے، جو دیکھ نہیں سکتے، جو چل نہیں سکتے. اور اگر آپ کے گھر میں کوئی ہے تو ضرور آپ کو کرنا چاہیے. کیوں؟ تاکہ اس کو سنبھالنے کا اور اس کی خدمت کرنے کا رب کریم آپ کو کیا ثواب دے گا آپ کو اس کورس سے پتہ چلے گا. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. چلیں تو یہ بھی نیت کریں اور ہمیں اجازت دیں اسی بات پر کہ انشاءاللہ ہم سب نے دین کی خدمت کرنا ہے. تیری سنتوں پہ چل کر میری روح جب نکل کر چلے تم گلے لگانا مدنی مدینے والے. تو پھر کبھی انشاءاللہ ساتھ میں بیٹھیں گے اور پروگرام کریں گے اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں یہ خوشیوں کو بخیرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، آپ بھی اپنا بہت خیال رکھیں اور ناظرین آپ بھی اپنا بہت خیال رکھیں. عید کی خوشیاں خوب بانٹیں، خود بھی خوش رہیں اور خوشیاں بخیرنے کی بھی کوشش فرمائیں. اسپیشل پرسنس کو بھی عید مبارک اور ناظرین کو بھی عید مبارک. یاد رکھیے گا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. عید مبارک ہو، عید مبارک ہو. ماشاء پھر بہار عید ہے، اللہ کا احسان ہے، پر مسرت ہے مسلمان، عید کی کیا شان ہے، پر مسرت ہے مسلمان، عید کی کیا شان ہے، شان ہے، شان ہے. عید مبارک مبارک، عید مبارک مبارک، عید مبارک مبارک، عید مبارک، عید مبارک مبارک، عید مبارک مبارک، عید مبارک مبارک، عید مبارک.